अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज मेरी बाजियाँ इतनी परेशान हो गई हैं, इतनी परेशान हो गई हैं, कोई कनाडा से, कोई यूके से। कहती हैं बाजी आपने जो कल खबर सुनाई है कि हम रमज़ान में काम नहीं करेंगे तो पूरा महीना और रमज़ान के बाद काम करेंगे तो हम किधर जाएंगे। हम तो जब तक आपसे बात नहीं करते हमें सुकून नहीं आता। मैं सदके जाऊँ, मुझे इतना आप पे प्यार भी आता है। देखें, मैं ये नहीं कहती कि सब कोलीग्स नहीं काम करेंगे, कुछ कुछ करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। तो ये होता है ना कि डिपेंड करता है। आपको पता है आजकल किस तरह टाइम, दिन कितने छोटे हो गए। रात को तरावी का टाइम हो जाता है, फिर सहरी हो जाती है। इसलिए मैं चाहती हूँ आप भी आराम से रमज़ान गुजारें, हम भी आराम से हर साल जैसे करते हैं। लेकिन आपने परेशान नहीं होना। मेरी बाजियाँ इतनी परेशान हो गई, इतनी परेशान हो गई हैं। अभी एक बाजी हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया है। मैंने पहले भी आपको इनका रिश्ता बताया था। सच स्वीट लेडी हैं, पाकिस्तान से कनाडा गई हुई है। इनकी एक बेटी की शादी कनाडा में हुई थी, एक बेटी की शादी यहाँ यूके में हुई थी। इस बच्ची की मैंने स्टेटस पे पिक्चर भी लगाई थी। बहुत खूबसूरत बेटी है बाजी की। यहाँ यूके में उन्होंने शादी की थी और अभी चूंकि वो दूसरी बेटी के पास कनाडा में गई हुई है तो इस बहन को भी, यूके वाली को भी उधर बुला लिया ने, अभी वहाँ पे हैं। तो बाजी इतनी परेशान है, वो कहती हैं कि मैंने पाकिस्तान नहीं जाना। मैं चाहती हूँ कि मेरी इस बेटी का दुआ नका हो जाए। बेटी की एज है 44, डिवोर्स है। यहाँ पे यूके में शादी की थी, लड़के ने बहुत बड़ा इनके साथ धोखा किया, फ्रॉड किया। और अब बाजी परेशान है कि कोई नेक मुखलस अच्छा सा इंसान मिले, यूके के अंदर मिले। इवन बाजी इतनी अच्छी है, कहती हैं कि अगर उसके पास कोई बच्चा भी है, एक दो बच्चा भी है, तो मेरी बेटी एक्सेप्ट कर लेगी। माशाल्लाह। देखें मेरे बहन भाइयों, आपको और क्या चाहिए। मुझे इतनी खुशी हुई बाजी की डिसीजन सुन के। वो कहती हैं एक बच्चा हो जाए तो मेरी बेटी वो भी संभाल लेगी। 44 एज है, मेरे पास काफ़ी रिश्ते हैं। इनको कास्ट का भी इतना इशू नहीं है, माशाल्लाह अच्छे लोग हैं। देखें फिर आप लोग कहते हैं कि हमें ब्रिटिश बॉन्ड दो, तो ब्रिटिश बॉन्ड दो जिन्हों के पॉकेट 5 पाउंड भी नहीं होंगे, सड़कों पर रुलते होंगे सड़कों पर, तुम ब्रिटिश बॉन्ड ढूंढते हो। कसम से ये जो पाकिस्तान से आए हुए बच्चियाँ ना, माशाल्लाह इतनी इन्होंने मेहनत की होती है। सबका नहीं मैं कह रही, जिम्मेदारी होती है, बहुत धक्के खाए होते हैं और इन्होंने दुनिया देखी हुई है। तो आप लोग एकदम से रिजेक्ट कर देते हैं कि नहीं। तो एक दफ़ा मैं रोज़ाना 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 कहती हूँ कि एक दफ़ा मुलाकात करें, नहीं पसंद आए तो ना करें। आपके बच्चे हैं यार, कोई ज़बरदस्ती का सौदा है। अगर आपके दिल को अच्छा लगेगा तो आप करेंगे, लेकिन आप पहले जो ना कर देते हैं ना, बहुत बड़ा अपना नुकसान करते हैं। कितनी बाजियों ने जो शादियां की हैं ना, वो इतनी खुश है माशाल्लाह। एक बाजी थी, वो कहती थी मैं कभी भी पठानों में रिश्ता नहीं करूंगी। मैंने बाजी को कहा कि लड़का इतना अच्छा है, पठान है, खूबसूरत है, तस्वीर भेजी, अल्लाह की तरफ से लिखा हुआ था उनका साथ। और आज वही बाजी इतनी दुआएं देती हैं, इतनी दुआएं देती हैं, कहती है अल्लाह हम ऐसे कहते थे पठान। मैंने बाजी को कहा, मैंने कहा बाजी एक सिस्टर हैं, उन्होंने अभी तक मुझे अपनी प्रोफाइल नहीं दी, बार बार लिंक भेज रही हैं, भेज रही हैं, भेज रही हैं। अभी मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा बाजी आप कौन है। कहती मैं यूके से हूँ। तो मैंने कहा आपने अभी तक मैं अपनी प्रोफाइल नहीं भेजी और आप दुनिया जान के जितने रिश्ते लगे हुए उनके लिंक मांग रहे, कोई मजाक है? कोई खाला जी का घर है कि हमें पता ही नहीं आप कौन है, आपका बेटा क्या करता है, उसके पास क्या डिग्री है, क्या आपकी कास्ट है। मज़े से बाजी ऐसे जैसे, फिर आगे से हंसने लगी, इतनी हंसी। बाजी कहती है मुझे क्या पता। मैंने कहा क्या मतलब क्या पता। कहती है मैंने समझा ये जो आपने स्टेटस पे लगाए हुए हैं रिश्ते में, या इनमें से कोई रिश्ता मुझे ये सारे पसंद है, कोई एक भी मुझे मिल जाए बेटे के लिए। तो ऐसे नहीं होता मेरे बहन भाइयों, आपको 1000 दफ़ा बता चुके हैं। पहले आप अपनी डिटेल हमें देते हैं, अपनी प्रोफाइल हमें देते हैं, हम अपने सिस्टम में डालते हैं, फिर उसके बाद हम सदका जारिया के ग्रुप में आपकी प्रोफाइल डालते हैं और फिर हम सब कोलीग मिल के उस प्रोफाइल पे काम करते हैं। ऐसे नहीं होता कि आप पता नहीं कौन है, कहाँ से आए हैं, हम आपको जानते ही नहीं है और आप हमें हमसे प्रोफाइलें मांग रहे हैं। ऐसे थोड़ी हम आपको कोई खाला जी तक कार को उठा के बच्चियों की प्रोफाइलें आपको दे देंगे। सवाल ही पैदा नहीं होता कि मेरी सके बहन भाई भी मांगे ना, तो कसम से मैं कभी नहीं दूंगी जब तक आपकी इजाज़त नहीं होगी। तो ये बहुत ज़िम्मेदारी का काम है, इसीलिए सारा दिन बाजियाँ फ़ोन करती हैं, लड़कियां लड़के फ़ोन करते हैं कि सदका जारिया का कोलीग बना ले। तो मैं उनको कहती हूँ कि कहना आसान है, लेकिन सदका जारिया का कोलीग बनना बड़ा मुश्किल है, बड़ी ज़िम्मेदारी का काम है, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अगर सोचा जाए तो।
تو اس لیے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جتنے بھی میری کولیگس ہیں اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. اچھا ایک ابھی سسٹر کا فون آیا, اتنی قسم سے ہارٹ ٹچنگ سٹوری ہے, میرا دل بھی مطلب آگے سے نہ دھک دھک کر رہا تھا. باجی سٹوری سنا رہی تھی, غور سے سنیں. آپ کہتے ہیں کہ باہر سے انکوائری کریں, ادھر انکوائری کریں, وہ لوگ کیسے ہوں گے, یہ کیسے ہوں گے, اللہ کی ذات پہ چھوڑیں. سب کے بھائی کے گھر, باجی کی 2 بیٹیاں تھیں یو کے میں, اور باجی کا بھائی تھا پاکستان کراچی میں. باجی نے کہا کہ بچپن سے بھائی اتنا اچھا لگتا تھا, باجی اتنا اچھا لگتا تھا, جب بھی یہاں سے جاتی تھی بھائی کی پسند کی چیزیں لے کے جانے, کوئی اس پہ احسان نہیں کرتی تھی, بھائی اچھا لگتا تھا. کہتی ہے ٹماٹو کیچپ مینیز جو جو میرے بھائی کو پسند ہوتا تھا, میں یہاں سے, میرے بچے ہنستے تو میں کہتی تھی آپ کے ماموں کو سے پسند ہے, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان والے پیور نہیں ہوتی چیزیں, جو آپ وہاں سے لے کے آتی ہیں پیور ہوتی ہیں. بہرحال بہت محبت, بہت پیار. اور باجی نے دونوں بیٹے جو تھے بھائی کے, ان سے اپنی دونوں بیٹیوں کو رشتے بھی دے دیے. بیٹیاں ماشاء اللہ ویری ہائی ایجوکیشن, لیکن اتنی اچھی بچیاں تھیں کہ جب انہوں نے دیکھا کہ امی اور ماموں کا آپس میں اتنا پیار ہے, محبت ہے, تو کوئی بات انشاءاللہ یہاں پہ آئیں گے ان کو ہم بھی سیٹ ہو جائیں گے, سیٹ کر لیں گے. اچھا تو پھر کیا ہوا کہ باجی نے دونوں مطلب اپنی بیٹیاں ان کو دے دی, رشتہ ہو گیا, لڑکے یو کے میں آ گئے. پہلے ایک لڑکا جو تھا نا دونوں میں سے, وہ تھوڑا اس باجی کی بیٹی کے ساتھ نا وہ شو کر رہا تھا, اس کا بیہیو چینج ہو رہا تھا. پھر آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ دونوں لڑکے آپس میں مل گئے. ایک بیٹی کو بیٹا ہوا, وہ اب 4 سال کا ہے باجی کا بیٹا, اور دوسرا جو لڑکا ہے وہ دونوں جو بھائی تھے وہ آپس میں انہوں نے پتہ نہیں کیا پلان بنایا, اسکاٹ لینڈ بھاگ گئے, دونوں چلے گئے, اور وہاں پہ جا کے دونوں نے دونوں لڑکیوں کو طلاق بھیج دی. باجی کہتی ہے میں تو حیران پریشان, اتنا اچھا بھائی تھا, اب بھائی سے بھی رہ گئے. اسی لیے کہتے ہیں کہ باہر ہی رشتہ کیا کرے, کیونکہ اگر فیملی میں کرتے ہیں نا تو قسم سے بہن بھائی بھی جو اتنا اچھا رشتہ ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. میرے بڑے بھائی ہیں نا, تو وہ یہ بہت ماشاءاللہ اس چیز میں وہ سمجھدار ہیں. وہ ہمیں کہتے ہوتے تھے, حالانکہ ہم سب بہن بھائیوں کے بچے آپس میں رشتہ لگتا تھا, لیکن میرے بھائی یہی کہتے تھے کہ یار اتنا محبت اتنا پیار ہے ہم لوگوں میں, میں نہیں چاہتا کہ رشتے ہم بچوں کے کریں اور کل کو آپس میں ہمیں بے اتفاقی نہ ہو جائے. ماشاءاللہ مجھے بھائی کی وہ بات یاد آ گئی. یہ باتیں سوچنی چاہیے. اینی وے 2 بیٹیاں ہیں, ایک بیٹی کو بچے نہیں ہیں, اور باجی کی ایک بیٹی کو 4 سال کا بیٹا ہے, اور ایک بیٹی کی جو, اچھا انہوں نے بتایا تھا کہ ادھر نہیں بتانا, وہ جو 2 لڑکے اسکاٹ لینڈ بھاگے ہوئے ہیں ان کو گورنمنٹ ڈھونڈ رہی ہے. انشاءاللہ دونوں کو دونوں ڈپورٹ ہوں گے اللہ کے کرم سے. باجی رو رہی تھی, میں نے کہا باجی آپ کا ایک ایک آنسو اللہ کے عرش پہ جا رہا ہے, انشاءاللہ آپ نے اتنا ان کے ساتھ کیا اور انہوں نے آپ کو دھوکہ دیا, وہ کہاں جائیں گے دھوکہ دے کے, کہیں نہیں جائیں گے, اللہ کی ذات ان کو پکڑے گی. اچھا اس کے علاوہ ایک اور ابھی ماشاءاللہ آج گل نے اور مسز ساجد نے اور نسرین نے بہت اچھی مجھے رپورٹ اپڈیٹ دی ہے. بہت پیاری پیارے رشتے تھے جو کہ ہمارے اسٹرگل ہم کر رہے تھے, ماشاءاللہ ان کے رشتے ڈن ہو گئے ہیں. اب میری میرے بہن بھائیوں ایک بات غور سے سنیں, جو لوگ اہل سید اہل تشیع ہیں, سید اور اہل تشیع, خالی اہل تشیع نہیں, سید اور اہل تشیع جتنے بھی رشتے ہیں اب ہمارے پاس اتنے زیادہ ہو گئے ہیں. سید اہل تشیع رشتے کے پوری بک ہی بھر گئی ہے. اب ہم نے کولیگز نے آپس میں مشورہ کیا ہے کہ مسز ساجد جو ہے نا ہماری کولیگ, جتنے بھی سید رشتے ہیں, جتنے بھی اہل تشیع رشتے ہیں, یہ مسز ساجد سورٹ آؤٹ کریں گی. اگر آپ سید ہیں اور آپ یا اہل تشیع ہیں یا خالی نن سید ہیں اور خالی شیعہ ہیں, تو آپ اپنی پروفائل میری کولیگ مسز ساجد کو بھیجیں. ہم نے اپنے پاس, ہمارے پاس جتنی بھی اہل مطلب سید پروفائلز تھیں, مسز ساجد کو ہم نے فارورڈ کرنے شروع کر دی ہیں. اب ہم نے مسز ساجد کو بولا کہ آپ صرف سید پروفائل پہ کام کریں ماشاءاللہ, کیونکہ وہ بہت زیادہ